बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। सबसे पहले बात करें वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने पाकिस्तान की पहली पंजाब इन्फोर्समेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी लॉन्च कर दी है। पंजाब इन्फोर्समेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी अगले हफ्ते से लाहौर डिवीजन में पूरी तरह सरगर्म अमल होगी। पंजाब भर में पंजाब इन्फोर्समेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी दिसंबर तक लॉन्च कर दी जाएगी। वज़ीर आला मरियम नवाज ने पैरा स्टेशन पर बटन दबाकर टोकन हासिल करने और शिकायत के इंदराज के अमल का मुशाहिदा किया। तकरीब से खिताब में कहा कि ज़ालिमों के लिए दहशत और कमज़ोर के लिए सहारा बनना है। पूरी रियासत गरीब और कमज़ोर के साथ खड़ी है। डरने वाला मेरी टीम में नहीं हो सकता। पंजाब की 85% आबादी गरीब है। कीमतों पर कंट्रोल के लिए अदारे का क़याम अमल में लाया गया है। हर ज़िले में पैरा फोर्स कायम की जाएगी। मेरे बेटे का चलान करने वाले एहलकार को फ़ोन करके शाबाश दी। पैरा का टॉप ऑफिसर हो, उसका काम ये है कि जालिम के सामने आहनी दीवार बनना और मजलूम का सहारा बनना, मजलूम की उम्मीद बनना, मजलूम की मदद के लिए पहुंचना। रियासत की उस आंख का नाम पैरा है जो हर वायलेटर के ऊपर नजर रखती है। पैरा को मैं ये कहना चाहती हूँ, आपने कमजोर को जो है वो पिसने नहीं देना। उसके साथ पूरी रियासत खड़ी होगी इंशाअल्लाह ताला। मैं आप सबको ये कहना चाहती हूँ कि ईमानदारी का, हलाल रिज़्क का साथ ना छोड़ना। मेहनत से काम करो, बहादुरी से काम करो। डर के पीछे हटने वाला मेरे लश्कर में नहीं रह सकता। मैं एक ऐसे सूबे में वजीर आला हूँ जिस सूबे में 85% अवाम जो है वो गुर्बत में रहते हैं। मुझे उनके लिए प्राइसेस को कंट्रोल करना है। जो मुनासिब मुनाफे के बाद जो कीमत बनती है उससे ज्यादा अगर कोई बेचे तो वो पैरा की पकड़ से बच नहीं सकेगा इंशाल्लाह। पैरा के हर जवान की वजह से हर तहसील में कानून चलता हुआ और इम्प्लीमेंट होता हुआ नजर आएगा इंशाल्लाह ताला। जिसने जुनैद का चालान किया था तो मैंने उसको कहा कि बेटा आई एम वेरी वेरी प्राउड ऑफ यू। खैबर पख्तूनख्वा में अवामी राय आमा का सर्वे 50% लोगों ने मरियम नवाज को अली अमीन से बेहतर करार दे दिया है। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की गवर्नेंस, मैशत और सहूलियात पर सख्त नाराज। गैलप पाकिस्तान के फरवरी-मार्च 2025 के सर्वे रिपोर्ट जारी। सर्वे में 3000 अफराद से बराह रास्त इंटरव्यूज़ किए गए। रिपोर्ट ग्लोबल पाकिस्तान के ताउन से अप्रैल तक जून 2025 के दौरान तैयार की गई। अपडेट करेंगे आपको इस खबर से मतलब कि खैबर पख्तूनख्वा में अवामी राय आमा का सर्वे 50% लोगों ने मरियम नवाज को अली अमीन से बेहतर करार दे दिया है। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम गवर्नेंस, मैशत और सहूलियात पर सख्त नाराज है। गैलप पाकिस्तान के फरवरी-मार्च 2025 की सर्वे रिपोर्ट भी जारी कर दी गई है। खैबर पख्तूनख्वा में अवामी राय आमा का सर्वे, गवर्नेंस, मईशत और सहूलियात पर शदीद अवामी नाराजगी। सर्वे के मुताबिक 66% आबादी गैस से महरूम, 49% को बिजली की किल्लत या खराब फराहमी का सामना, नौजवानों के लिए सहूलियात नापैद, 77% पार्क से महरूम, 81% को लाइब्रेरी दस्तियाब नहीं, 70% नौजवानों को कम्युनिटी सेंटर्स की सहूलत भी मैसर नहीं। 13 साल PTI दौर में सड़कें ट्रांसपोर्ट बेहतर हुई, मगर 2024 के बाद तरक्की की रफ्तार सुस्त रही। इंतखाबात के बाद सिर्फ 43% ने नई सड़कों, 37% ने ट्रांसपोर्ट में बेहतरी को तस्लीम किया। PTI के वोटर्स भी गैर मुतमईन। 49% के मुताबिक इलाके में कोई नुमाया तरक्की नहीं हुई। 52% समझते हैं कि तरक्याती फंड्स करप्शन की नजर हो चुके। 71% अवाम, जिनमें 62% PTI वोटर्स भी शामिल, मेगा प्रोजेक्ट्स की शफाफ इंक्वायरी के हामी नजर आए। 40% के मुताबिक पंजाब की निस्बत खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन ज्यादा। 59% ने बेरोजगारी में इजाफे की निशानदेही की। 73% ने इल्जाम लगाया कि सरकारी नौकरियां मेरिट नहीं बल्कि ताल्लुकात पर दी जाती हैं। सिक्योरिटी पर मिला जुला रद्द-ए-अमल नजर आया। 58% मुतमईन, मगर 57% अब भी दहशत गर्दी से खौफजदा नजर आए। सर्वे के मुताबिक पुलिस पर अवामी एतमाद जुज़वी बहाल हुआ। 58% ने कारकर्दगी को सराहा। अदालती निज़ाम पर अवामी एतमाद कमजोर, 70% फैसलों में ताखीर से परेशान। जिरगा निज़ाम पर अवाम का एतमाद मजबूत हुआ। 60% का ख्याल है कि सूबाई हुकूमत एहतजाज में वक़्त ज़ाया कर रही है। वफाकी हुकूमत का FC को फेडरल फोर्स बनाने का ऐलान। फ्रंटियर कांस्टेबलरी अब फेडरल कांस्टेबलरी कहलाएगी। सदर ममलिकत ने फ्रंटियर कांस्टेबलरी रीऑर्गेनाइजेशन ऑर्डिनेंस 2025 जारी कर दिया है। फेडरल कांस्टेबलरी चारों सूबों इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में काम करने का इख्तियार रखेगी। फेडरल कांस्टेबलरी फसादात कंट्रोल, दाखिली सिक्योरिटी, काउंटर टेररिज्म की जिम्मेदारी निभाएगी।
آرڈیننس کے مطابق ملک بھر میں ایف سی کا دائرہ اختیار بڑھا دیا گیا ہے۔ فیڈرل کانسٹیبلری کو چاروں صوبوں اسلام آباد، آزاد جموں و کشمیر، گلگت بلتستان میں بھی کام کرنے کا اختیار حاصل ہوگا۔ فیڈرل کانسٹیبلری کا انسپیکٹر جنرل وفاقی حکومت تعینات کرے گی۔ فیڈرل کانسٹیبلری سے متعلق قواعد بنائے جائیں گے اور ہر ڈویژن میں ایک ونگ کمانڈر تعینات کیا جائے گا۔ ڈویژنل ونگ کمانڈر کا رینک ڈپٹی انسپیکٹر جنرل کے برابر ہوگا۔ وفاقی حکومت لا اینڈ آرڈر کے حصول کے لیے وفاقی ریزرو فورس بھرتی کر سکے گی۔ فیڈرل کانسٹیبلری ذمہ داری فسادات کنٹرول، داخلی سیکورٹی، کاؤنٹر ٹیررزم اور تحفظ کی ہوگی۔ فیڈرل کانسٹیبلری کے 2 ڈویژن ہوں گے، ایک سیکورٹی ڈویژن اور دوسری فیڈرل ریزرو ڈویژن۔ فورس کے لیے ملک بھر میں بھرتی فیڈرل کانسٹیبلری میں بھرتی کے لیے ملک بھر میں دفاتر قائم کیے جائیں گے۔ تنظیم نو فریم ورک کے تحت فیڈرل کانسٹیبلری کی کمانڈ پولیس سروس آف پاکستان کے افسران کریں گے۔ قیام امن کے لیے ایف سی کا خصوصی کردار ہوگا۔ ایف سی انسداد دہشت گردی اور انسداد منشیات سمیت جرائم کے خاتمے کے لیے کردار ادا کر رہی ہے۔ ایف سی میں پورے ملک سے لوگ بھرتی کیے جائیں گے۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کہتے ہیں ایف سی کا تمام بجٹ وفاقی حکومت دے گی۔ کمانڈنٹ ایف سی ریاض نذیر نے کہا کہ ایف سی کو جدید خطوط پر استعمال کر رہے ہیں۔ ایف سی کو 6 ڈویژنز میں تقسیم کیا جا رہا ہے۔ 41 ونگز ہوں گے۔ فیڈرل کانسٹیبلری کی آپریشنل ضروریات کو وفاق پورا کرے گا۔ یہ جو ایف سی تھی، حکومت پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ اب یہ فیڈرل کانسٹیبلری ہوگی۔ نارکوٹکس کا کوئی معاملہ ہو، اینٹی نارکوٹکس فورس کے ساتھ ہوں گے۔ سمگلنگ کا کوئی معاملہ ہو تو اینٹی سمگلنگ کے ساتھ کے طور پہ یہ کام کریں گے۔ لا انفورسمنٹ، امن و امان کا معاملہ ہو، وہ گلگت ہو، وہ کشمیر ہو، وہ کراچی ہو، کوئی بھی صوبائی حکومت ان کو وہاں بلاتی تھی اور یہ اپنی سروسز دیتے تھے۔ اس ریسٹرکچر میں ان کے لیے جو بجٹ ہوگا وہ بھی کسی صوبے پہ کوئی بوجھ نہیں ہے۔ پورے کا پورا بجٹ جو ہے وہ وفاقی حکومت ہی انہیں دے گی۔ وفاقی حکومت نے فرنٹیئر کانسٹیبلری جو کہ اب فیڈرل کانسٹیبلری ہوگی، اس کی آپریشنل ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان ضروریات کو پورا کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ریکارڈز بننے کا سلسلہ جاری ہے۔ نیٹ انڈیکس 1,36,000 کی سطح عبور کر گیا ہے۔ انڈیکس 1,36,140 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ وزیر اعظم نے اسٹاک ایکسچینج میں نئے ریکارڈ کو خوش آئند قرار دے دیا ہے۔ شہباز شریف کا کہنا ہے کہ مارکیٹ کا تاریخی سطح عبور کرنا کاروباری برادری کے اعتماد کا مظہر ہے۔ حالیہ مثبت معاشی اشاری حکومتی پالیسیز کی سمت درست ہونے کی عکاس ہے۔ ملک معاشی استحکام کے بعد معاشی ترقی کی راہ پر گامزن ہو چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی کارکردگی کا جادو سر چڑھ کر بولنے لگا ہے۔ خیبر پختونخوا کے عوامی سروے میں وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے کارکردگی کے لحاظ سے کے پی حکومت کو پچھاڑ دیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے عوام بھی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی کارکردگی سراہنے پر مجبور ہے۔ عالمی طور پر مستند شدہ عوامی سروے میں مریم نواز شریف دوسروں سے بہتر وزیر اعلیٰ قرار۔ خیبر پختونخوا سمیت دوسرے صوبوں کی عوام نے مریم نواز حکومت کی شفافیت اور گڈ گورننس کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے پی کے چیف منسٹر سے زیادہ مقبول قرار۔ کے پی کے عوام مسائل کے حل کے لیے مریم نواز شریف کی طرف دیکھنے لگے۔ خیبر پختونخوا کے عوام اپنی موجودہ حکومت کی کارکردگی سے بے حد مایوس۔ سروسز کی فراہمی میں کمی، روزگار کے محدود مواقع، کرپشن اور وعدے پورے نہ ہونے پر خیبر پختونخوا کے عوام پریشان ہیں۔ خیبر پختونخوا کے 62% کے پی حکومت سے نالاں، حمایت صرف 38% رہ گئی۔ کرپشن اور بد انتظامی کی شکایت کی وجہ سے کے پی حکومت شدید عوامی تنقید کی زد میں آ گئی۔ خیبر پختونخوا کے نصف عوام نے کے پی حکومت کو کرپٹ قرار دے دیا۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ عوام میں اعتماد اور ساکھ کھو بیٹھے۔ ترقیاتی کام نہ ہونے خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے 49% حامی بھی مایوس ہیں۔ خیبر پختونخوا 52% عوام نے ترقیاتی فنڈز میں کرپشن اور خرد برد کو تسلیم کیا ہے۔ 62% پی ٹی آئی ووٹرز نے خیبر پختونخوا میں کرپشن کی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ 48% پی ٹی آئی ووٹرز نے کرپشن میں اضافے کی رائے کا اظہار کیا۔ 67% لوگوں نے رائے دی خیبر پختونخوا حکومت روزگار اور کاروباری مواقع پیدا کرنے میں بری طرح ناکام ہے۔ 73% ووٹرز نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں سرکاری ملازمتوں کا حصول میرٹ نہیں، ذاتی تعلقات سے ممکن ہے۔ خیبر پختونخوا میں 57% لوگ امن و امان کی خراب صورتحال اور دہشت گردی کی وجہ سے خوف زدہ ہیں۔
कल तक गैलप सर्वे पर भंगड़े डालने वालों का आज अपने बारे में गैलप सर्वे बुरा लग रहा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब असलम बुखारी का बैरिस्टर सैफ के बयान पर रद्द-ए-अमल, कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की जो हालत है इसी को किसी सर्वे की ज़रूरत नहीं। गैलप सर्वे खैबर पख्तूनख्वा में 12 साल जाली तब्दीली के मुंह पर तमाचा है। सूबे के 73% अवाम ने गंडापुर सरकार को चार्ज शीट किया। अली अमीन लूटमार एसोसिएशन के मरकजी चेयरमैन बनकर सामने आए हैं। मरियम नवाज ने पंजाब में मेरिट, शफाफियत और गुड गवर्नेंस का रोल मॉडल सेट कर दिया है। पंजाब के तमाम छोटे बड़े मंसूबे शफाफियत की बुनियाद पर मुकम्मल हो रखे हैं। मरियम नवाज के मंसूबों पर कोई उंगली नहीं उठा सकता। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए नियो न्यूज़।